औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है आयत करीमा का चिल्ला। आज हम आपको आयत करीमा का ये 3 दिन का चिल्ला करना सिखाएंगे इस वीडियो में। और आप ये 3 दिन का चिल्ला जब मुकम्मल कर लोगे तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आपके इसमें इतनी तासीर आपकी ज़बान में हो जाएगी कि आयत करीमा पढ़ते ही मौजज़ात होने लगेंगे। आयत करीमा के ख़ास आमिल आप बन जाएंगे। देखिए, एक चीज़ हमें सबसे पहले ये अक्ल में डाल लेनी चाहिए कि आयत करीमा या कोई भी कलमात ऐसे होते हैं कि कुछ लोग इन कलमात को अदा करते हैं तो ज़्यादा तासीर होती है, ज़्यादा पुर असर होती है, ज़्यादा फ़ायदा होता है। लेकिन कुछ लोग इन कलमात को जितना मर्ज़ी अदा करते रहें तो उनको फ़ायदा नहीं मिल रहा होता, उनको उनकी मुश्किलात दूर नहीं हो रही होती। वो कहते हैं कि हमने तो ये अमल किया है और हमें इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हालांकि यही अमल जब दूसरे शख्स ने किया है तो उसे बेपनाह फ़ायदे हुए हैं। ये क्या है? ये ज़बान की तासीर होती है। आयत करीमा का ये 3 दिन का चिल्ला मुकम्मल हो जाने के बाद आपकी ज़बान में तासीर हो जाएगी। ज़बान की तासीर क्या है? ज़बान की पाकीज़गी का ताल्लुक आयत करीमा या ये जो जो भी कलमात आप अदा करोगे और उससे जो आपको शिफा मिलेगी, जो आपको फ़ायदा मिलेगा, वो तासीर बन जाता है, वो उन कलमात की तासीर बन जाता है। ये जो तासीर है ज़बान की पाकीज़गी के साथ इसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। और ज़बान की पाकीज़गी का ताल्लुक यकीन के साथ, इखलास के साथ, अमल के साथ, अल्लाह के फ़ज़ल के साथ हो जाता है। ज़बान की पाकीज़गी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। जब तक आपके पास ये चीज़ नहीं होगी, ये एक फ़ेल नहीं होगा, तब तक आपके अमाल जो है, वज़ाइफ जो है या कोई भी दम है, किसी पे दम कर रहे हैं, कुछ भी है, आपको शिफा बहुत कम नसीब होगी। अल्लाह करम करने वाला है, अल्लाह रहम करने वाला है। तो रहमतें इंसानों पर होती है, जानवरों पे होती हैं, रहमतें होती रहती है, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ होती रहेंगी। लेकिन यह है कि रहमतों के अलावा जब अल्लाह को हमने मदद के लिए पुकारा होता है, जब इंसाफ के लिए पुकारा होता है, तो फिर तो ख़ास रहमत की हमें पुकार होती है, ख़ास रहमत की ज़रूरत होती है। इन ख़ास रहमतों को अगर आपने हासिल करना है तो अपने अमाल को मुखलिस बनाएं, अपने अमाल को इस कदर खूबसूरत बना लें कि अल्लाह की रहमत जोश में आ जाए। आज हम आपको बड़ा ही बेहतरीन आयत करीमा का चिल्ला करना सिखा रहे हैं। ये चिल्ला आपने कैसे करना है? देखिए, आयत करीमा जो है नबियों को उन्होंने मछली के पेट से बाहर निकाल दिया था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या आपको सबको पता ही होगा। तो आयत करीमा का इस आयत करीमा से हम आम इंसान किस तरह से फ़ायदा ले सकते हैं। सबसे पहले देखिए, मैंने आपको पहले बताया कि 3 दिन का चिल्ला है ये 3 दिन का चिल्ला है। यानी इसकी टोटल जो दिन है, मुद्दत है, वो 3 दिन है। उसके बाद इन 3 दिनों में हमने चिल्ले को करना कैसे है? ऐसे करने हैं। सबसे पहले तो आपने 2 रकत सलातुल हाजत पढ़नी है। 2 रकत सलातुल हाजत आपने पढ़ ली और किसी एक टाइम मुख्तस कर लें जिस टाइम पे आप फारिग हैं, फ्री है, जिस टाइम पे आपको लगता है कि अब घर में कोई मेहमान नहीं आएंगे, कोई आने जाने वाले नहीं आएंगे, अगर बच्चे हैं घर में तो सो गए हैं, तो कोई एक ऐसा मुख्तस टाइम कर लें, मखसूस कर लें उस टाइम को, क्योंकि अब आपने रोज़ इसी टाइम पे बैठना है। ये 2 रकात सलातुल हाजत बेहतरीन वक्त तहज्जुद का है। उससे अगर आप आसानी भी चाहती हैं और बेहतरीन वक्त भी चाहती हैं, दोनों वक्त चाहती हैं, तो वो ईशा का है। ठीक है, उसमें आपको पढ़ने में ये अमल करने में आसानी भी होगी और आपको मुश्किल भी नहीं होगी। 2 रकात सलातुल हाजत पढ़ने के बाद आपने टोटल टोटल 2499, ये अब जो फिगर मैं आपको दिखा रही हूँ ये टोटल फिगर है। 2499 बार आयत करीमा को पढ़ना है। लेकिन इनको अब हमने, ये मैंने आपको बताया कि ये टोटल फिगर है, आपने इसको डिवाइड करके पढ़ना है 3 दिन तक।
ٹھیک ہے، پہلے دن 800 بار، دوسرے دن 800 بار، اور تیسرے دن آپ نے اس کو پڑھنا ہے 899 بار۔ ٹھیک ہے جی، پہلے دن 800 بار، دوسرے دن 800 بار، تیسرے دن 899 بار، تینوں دن پہ پہلے 2 رکعت صلاۃ الحاجت ادا کرنی ہے، اس کے بعد آیت کریمہ پڑھنی ہے، آیت کریمہ اور آیت کریمہ۔ اس طرح آپ کے یہ 8 3 24، تو یہ آپ کا 24 اور 99 پورا ہو جائے گا، ٹھیک ہے، 2499۔ تو اس کے علاوہ اب جب آپ کا یہ آیت کریمہ کا 3 دن کا چلہ مکمل ہو گیا ہے، آیت کریمہ کا 3 دن کا یہ چلہ مکمل کرنے سے پہلے کچھ احتیاطی تدابیر ہیں، وہ آپ نے کرنی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ جو آپ کے 5 وقت کی نماز ہے وہ صلاۃ ضرور ادا کرنی ہے، کوشش کریں مس نہ ہو۔ یہ خاص طور پہ آیت کریمہ کا یہ 3 دن کا چلہ مکمل ہو رہا ہے تو اس میں ناغہ نہ آئے، خاص طور پہ اس میں ناغہ نہ آئے، یہ ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ باقی تمام وظائف عمل ہمارے ہوتے ہیں اکثر ٹوٹ جاتے ہیں کسی بھی مجبوری کی وجہ سے، لیکن کوشش کریں آیت کریمہ کا چلہ ٹوٹے نہ، چلہ ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ اب آپ یہ جو عمل کر لیں گے نا، اس کے بعد آپ کی زبان میں اتنی تاثیر آ جائے گی۔ اچھا، عمل مکمل کرنے کے بعد آپ نے میٹھا بھی ضرور پکانا ہے گھر کے اندر ہی، چاہے تقسیم کر لیں گھر کے افراد کے ساتھ ہی، بے شک پکا کے گھر کے افراد کو ہی کھلا دیں، لیکن کچھ نہ کچھ میٹھا پکا لیں گھر کے اندر، یا پھر باہر سے پکا پکایا بنایا منگوا لیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تو آپ کے لیے ایک، لیکن میٹھا ضرور ہوگا 3 دن مکمل ہو جانے کے بعد۔ پہلے دن کا طریقہ کار جو ہوگا وہی دوسرے دن کا اور وہی تیسرے دن کا ہوگا، یعنی آپ نے ہر روز آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے آیت کریمہ کا یہ ورد کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اول آخر 11 بار درود ابراہیمی ضرور پڑھیے گا۔ اچھا، جب آپ کا یہ 3 دن کا آیت کریمہ کا چلہ مکمل ہو جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زبان سے کس قدر معجزات اللہ کی رحمت اور اللہ کے حکم سے ہونے لگیں گے۔ آپ کی زبان میں اتنی شفا اور اتنی تاثیر، اتنی مٹھاس آ جائے گی کہ آپ یہ کہیں گے، آیت کریمہ کی مدد سے آپ کو عادت ہو جائے گی کہ ہر مشکل کے وقت میں آیت کریمہ ہی پڑھی جائے، کیونکہ آپ کو محسوس ہوگا کہ آیت کریمہ پڑھی ہے تو میری مشکل حل ہو گئی ہے اور فوری حل ہوئی ہے۔ تو اچھا، ایک احتیاط اور بتا دوں کہ جب آپ نے یہ کرنا ہے، دیکھیں اب 3 دن کا چلہ مکمل ہو گیا ہے، مستقل ہمیشہ کے لیے، جو آپ کی موت تک، تا موت آپ کو اگر اس چلے کا پھل حاصل کرنا ہے، اس چلے کا پھل اگر آپ نے حاصل کرنا ہے تو روزانہ اس کو 2100 بار آیت کریمہ کو ضرور پڑھیں، یعنی آپ نے 2100 بار آیت کریمہ کو ضرور پڑھنا ہے۔ سونے سے پہلے پڑھ لیں، اس کو بعد عشاء پڑھ لیں، یا سونے سے پہلے پڑھ لیں بیڈ پہ، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ روزانہ یہ کسی بھی ایک ٹائم پہ، ضروری نہیں ہے کہ اچھا یہ جو ورد آپ کرو گے اس میں ایک ٹائم مختص ہے، لیکن یہ جو ورد ہے جو روزانہ کی بیس پہ آپ نے کرنا ہے، اس میں ٹائم مختص نہیں ہے، اس میں جب آپ کا دل کرے آپ پڑھ لیں، لیکن چاہے آپ 1000 بار دوپہر کو پڑھ لیں، چاہے آپ 1100 بار رات کو پڑھ لیں، چاہے آپ 500 بار صبح کو پڑھ لیں، چاہے باقی کا سارا آپ رات کو کر لیں، کوئی مختص نہیں ہے، لیکن 2100 بار آپ روزانہ پڑھیں۔ آپ یقین کریں، آپ اس قدر اس کو بینیفٹ آپ کو اس قدر ملیں گے کہ آپ لوگ آپ سے دعائیں کرنے لگیں گے، لوگ آپ سے سفارشات لے کر آئیں گے کہ آپ کی زبان سے ہم نے دعا کروانی ہے کہ اللہ کے حضور